बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम दायरा कानून के साथ और चैनल वारिशा लॉ अकेडमी के साथ आपका अपना मेज़बान सेठ इफ्तिखार अली तैयब एडवोकेट हाज़िर खिदमत है और सलाम पेश करता है। नाज़रीन, पीपीसी को पढ़ने का, डिटेल के साथ पढ़ने का हमारा सिलसिला जारी सारी है, जिसके अंदर हम टॉपिक पढ़ रहे हैं अबेटमेंट एयानत जुर्म और उसकी सज़ाओं को हम डिटेल से पढ़ते चले आ रहे हैं। उसी को हम इंशाल्लाह जारी रखेंगे। और टॉपिक पे जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि ये वीडियोस का सिलसिला जो है बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। मेरी आपसे गुजारिश है कि ये सिलसिला जो हमने शुरू किया हुआ है, इसका बुनियादी मकसद हमारे आने वाले यंग लॉयर्स बहन भाई, उनकी रहनुमाई के लिए और लॉ के स्टूडेंट्स के लिए, और ख़ास तौर पे आम पब्लिक के जो लोग हैं, आम आवाम जो है, जिनको कवानीन का पता नहीं है, उनको उनकी ज़बान में, आम फहम ज़बान में डिटेल के साथ हम थॉरली इसकी स्टडी करके उन तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि वो अच्छे शहरी बन सकें और पाकिस्तान के कानून को वो समझ सकें, उनकी ज़िंदगियाँ आसान हो सकें। तो नाज़रीन, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। टॉपिक पे जाने से पहले मेरी रिक्वेस्ट होगी कि आप अपने इस वीडियो को लाइक भी किया करें और इसको शेयर भी किया करें, और शेयर करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी तजावीज़ और आरा जो हैं वो भी ज़रूर दें, ताकि उनकी रोशनी में हम इस सिलसिले को बेहतर से बेहतर कर सकें। तो नाज़रीन, हमने अबेटमेंट के टॉपिक को शुरू किया हुआ है, जिसमें आज हमने पढ़ना है सेक्शन 119। उसके अंदर है पब्लिक सर्वेंट कंसीलिंग डिज़ाइन टू कमिट ऑफेंस विच इट इज़ हिज ड्यूटी टू प्रिवेंट। एक पब्लिक सर्वेंट है, एक सरकारी मुलाजम है, उसकी अगर ड्यूटी में शामिल है कि वो जराइम को रोके, जराइम का इंसदाद करे, और वही जो है अगर किसी जुर्म को होता हुआ देखकर आंखें बंद कर लेता है तो उसके लिए सज़ा क्या होगी। तो ये सेक्शन कहती है, whoever being a public servant intending to facilitate or knowing it to be likely that he will thereby facilitate the commission of an offence which it is his duty as such public servant to prevent voluntarily conceals by an act or illegal omission the existence of a design to commit such offence or makes any representation which he knows to be false respecting such design। एक ऐसा पब्लिक सर्वेंट जिसकी ड्यूटी में शामिल है कि वो जुराइम का इंसदाद करे, उसके अगर नॉलेज में आता है कि कोई की जुर्म हो रहा है, उसके डिज़ाइन की बाबत, उसकी प्लानिंग के बाबत उसको इल्म में मौजूद है, और वो जानबूझकर उसको फैसिलिटेट करने के लिए, उसकी सहूलतकारी करने के लिए अपने किसी फेल से, अपने किसी तरके फेल से उस डिज़ाइन को छुपाता है, और कोई ऐसी स्टेटमेंट जारी करता है जो उसके इल्म में है कि मैं गलत बयानी कर रहा हूँ, वो कहता है यहाँ पे कोई जुर्म नहीं हो रहा, हालांकि वो वहाँ पे हो रहा होता है। और अगर वो जुर्म सरजद हो जाए तो फिर क्या होगा, इफ ऑफेंस बी कमिटेड शैल इफ द ऑफेंस बी कमिटेड बी पनिश्ड विद इम्प्रिजनमेंट ऑफ एनी डिस्क्रिप्शन प्रोवाइडेड फॉर द ऑफेंस फॉर अ टर्म विच मे एक्सटेंड टू 1/2 of the longest term of such imprisonment or with such fine as is provided for that offence or with both। अगर इस तरह करने से पब्लिक सर्वेंट के इस तरह से उस डिज़ाइन ऑफ ऑफेंस को छुपाने की वजह से, सहूलतकारी की वजह से, उसकी गलत बयानी की वजह से वो जुर्म सरजद हो जाता है, तो फिर उस सरकारी मुलाजम को, उस पब्लिक सर्वेंट को जिसने वो छुपाया था, जिसने वो गलत बयानी की थी, उसको उस जुर्म की, जो जुर्म सरजद हुआ, उसकी जितनी मैक्सिमम सज़ा है उसकी आधी सज़ा उसको दी जाएगी, और साथ में उस जुर्म का जितना जुर्माना है वो जुर्माने की सज़ा दी जाएगी, या दोनों सज़ाएं जो हैं वो उसको दी जाएंगी। एंड इफ़ ऑफेंस बी पनिशेबल विद डेथ एटसेट्रा, और इफ़ द ऑफेंस बी पनिशेबल विद डेथ और इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ विद इम्प्रिजनमेंट ऑफ आइदर डिस्क्रिप्शन फॉर अ टर्म विच मे एक्सटेंड टू 10 ईयर। और अगर वो जो जुर्म था जिसका डिज़ाइन उस सरकारी मुलाजम ने छुपाया है, वो जुर्म की सज़ा मौत या उम्र कैद है, तो फिर उस सरकारी मुलाजम को, पब्लिक सर्वेंट को 10 साल तक की कैद और 10 साल की कैद की सज़ा जो है वो दी जाएगी। और इफ़ ऑफेंस बी नॉट कमिटेड, अगर वो जुर्म सरजद नहीं होता, उसने डिज़ाइन को छुपा लिया, अल्लाह की करनी कि वो जुर्म नहीं हो सका, तो फिर क्या होगा, इफ़ द ऑफेंस बी नॉट कमिटेड शैल बी पनिश्ड विद इम्प्रिजनमेंट ऑफ एनी डिस्क्रिप्शन प्रोवाइडेड फॉर द ऑफेंस फॉर अ टर्म विच मे एक्सटेंड टू 1/4 part of the longest term of such imprisonment or with such fine as is provided for the offence or with both। और अगर वो जुर्म सरजद नहीं होता तो उस जुर्म की जितनी सज़ा मैक्सिमम है उसका 1/4 1/4 हिस्सा जो है वो उस अबेटमेंट करने वाले, उस पब्लिक सर्वेंट को, उस सहूलतकार को, उस गलत बयानी करने वाले को दी जाएगी, साथ में जितनी जुर्माने की सज़ा या दोनों सज़ाएँ जो हैं वो दी जाएंगी।
تو ناظرین 120 سیکشن ہے اسی حوالے سے concealing design to commit offence punishable with imprisonment, whoever intending to facilitate or knowing it to be likely that he will thereby facilitate the commission of an offence punishable with imprisonment voluntarily conceals by any act or illegal omission the existence of a design to commit such offence or makes any representation which he knows to be false respecting such design. کہتا ہے کہ اگر کوئی ایسا جرم جس کی سزا قید کی صورت میں ہو اس کے ڈیزائن کو کوئی شخص جان بوجھ کے چھپاتا ہے، سہولت کاری کرنے کی نیت سے چھپاتا ہے، غلط بیانی کرتا ہے، غلط سٹیٹمنٹ جاری کرتا ہے جو جانتا ہے کہ میں غلط بیانی کر رہا ہوں، تو ایسی صورت میں کیا ہوگا؟ if the offence be committed be punished with imprisonment of either of the description provided for the offence for a term which may extend to 1/4, and if the offence be not committed to 1/8 of the longest term of such imprisonment or with such fine is provided for the offence or with both. تو اس میں سمپل یہ کہا گیا کہ ایسی صورتحال میں ایک چوتھائی اگر جرم ہو جاتا ہے تو 1/4 اس جرم کا جو سزا ہے وہ اس ڈیزائن کو چھپانے والے کو ملے گی، اور اگر جرم سرزد نہیں ہوتا تو 8واں حصہ سزا کا اس کو ملے گا. تو ناظرین ہم نے یہ چیپٹر جو تھا ابیٹمنٹ کا یہ پڑھا. اس کے اندر اگر ہم جنرلی دیکھیں تو ہم نے یہ دیکھا کہ وہ لوگ جو خود سے تو جرم سرزد نہیں کرتے لیکن اپنے قول و فعل سے ایسے حالات پیدا کر دیتے ہیں یا اس طرح سے لوگوں کو اکساتے ہیں، ایسا سسٹم بنا لیتے ہیں، ایسی سہولت کاری فراہم کرتے ہیں، لوگوں کو اسلحہ فراہم کرتے ہیں، لوگوں کو رہائش، شیلٹر، فوڈ وغیرہ دیتے ہیں تاکہ وہ کوئی جرم کر سکیں اور ان کے اپنے مضمون مقاصد پیچھے بیٹھ کے پورے ہو سکیں. وکیریس لائبلٹی والا ایک ٹرم ہے، اس کی طرح کا ملتا، نیابتی ذمہ داری والا، اس سے ملتا جلتا یہ سین ہے. تو ایسے لوگوں کا قلع کما کرنے کے لیے یہ سیکشن جو ہیں لیجسلیچر نے رکھی کہ اگر کوئی شخص کسی شخص کو اکساتا ہے، کسی سازش میں لوگوں کو شامل کرتا ہے، کسی شخص کو جان بوجھ کے انٹینشنلی ایڈ کرتا ہے اور اس کے نتیجے میں کوئی جرم ہوتا ہے تو ان جرائم کی سزا اگر تو انڈیپینڈنٹ دی گئی ہے اس پی پی سی کے اندر تو ٹھیک ہے، ورنہ ابیٹمنٹ کرنے والے کو وہی سزا ملے گی جو جرم کمٹ کرنے والے کو ملے گی. ناظرین میرا بنیادی طریقہ کار جو ہے وہ جس طرح سے میں نے یہ شروع کیا ہے، میری ٹیم نے شروع کیا ہے، ہمارا مقصد قانون کو تشریح کر کے تفصیل کے ساتھ عام فہم زبان میں آپ تک پہنچانا ہے. آپ سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی ہماری اس حد تک رہنمائی بھی کیا کریں، مدد بھی کیا کریں. اس چینل کو آپ خود بھی سبسکرائب کریں، دوستوں کو بھی کہیں تاکہ یہ صدقہ جاریہ بہت سارے لوگوں تک پہنچے اور یہ علم جو ہے یہ گھر گھر تک پہنچے، کیونکہ آج کے دور میں قانون کی جو تعلیم ہے وہ ہر شخص تک پہنچنی چاہیے. قانون کا ایک مقولہ ہے کہ اگنورینس آف لا از نو ایکسکیوز. جب کوئی شخص کہتا ہے مجھے تو قانون کا پتہ نہیں تھا تو قانون کہتا ہے کہ یہ آپ کا قصور ہے، میرا قصور نہیں ہے. تو میری خواہش ہے کہ قانون کی یہ روشنائی جو ہے یہ گھر گھر تک پہنچے، افراد تک پہنچے، لوگوں تک پہنچے، لوگوں کو اپنے حقوق کا پتہ چلے، لوگوں کو اپنے فرائض کا پتہ چلے. وہ تبھی پتہ چلے گا جب ہم لا کی کو جانتے ہوں گے، جب قانون کا مجھے پتہ ہوگا. آپ نے کبھی دیکھا کہ پولیس والے ایک وکیل کے ساتھ ایک قانون کو سمجھنے والے شخص کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے احتیاط برتتے ہیں؟ تمام ادارے ان کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے انتہائی پولائٹ انداز میں گفتگو کرتے ہیں، اور وہی بات ایک لے مین کے ساتھ گفتگو کریں گے تو وہ گالی سے سٹارٹ کرتے ہیں، اس لیے کہ اس لے مین کو پتہ نہیں ہے کہ میرے حقوق کیا ہیں، میرے فرائض کیا ہیں. یہ ہمارے پبلک سرونٹ ہیں، یہ ہماری تنخواہوں سے، ہماری ٹیکس کی رقم سے تنخواہیں لیتے ہیں اور انسلٹ ہماری کرتے ہیں. اسی طرح سیم ٹائم میں ایک پڑھا لکھا شخص، ایک قانون کو جاننے والا شخص جب ان کے سامنے بیٹھتا ہے تو اس کو جی سر بھی کہتے ہیں اور کرسی بھی دیتے ہیں، عزت بھی کرتے ہیں، احترام بھی کرتے ہیں، اس وجہ سے کہ اس کو قانون کا پتہ ہے، اس کو اپنے حقوق و فرائض کا پتہ ہے. اس لیے میری آپ سب لوگوں سے یہ گزارش ہوگی کہ یہ وہ ٹاپک میں نے شروع کیا ہے، یہ وہ سلسلہ شروع کیا ہے. آپ نے یوٹیوب پہ بے شمار چینل دیکھے ہوں گے، ان چینلز میں آپ نے بڑی ساری چیزیں دیکھی ہوں گی، کوئی گیت گا رہا ہے، کوئی اور مطلب مختلف قسم کی چیزیں ہیں. یہ تھوڑا سا روٹین سے ہٹ کے ہے، یہ تھوڑا مشکل ضرور ہے، لیکن انشاءاللہ اللہ پاک نے ہمیں توفیق دی، آپ لوگوں کا ساتھ رہا. تو میری کوشش ہوگی کہ میں اس کو ہر ممکن کوشش کروں کہ تمام قوانین جو اس وقت پاکستان کے اندر پرویل کر رہے ہیں ان سارے قوانین کو آسان ترین الفاظ میں، عام فہم زبان میں آپ تک پہنچاؤں، تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ معاشرے کے اندر آپ کا سٹیٹس کیا ہے، معاشرے کے اندر آپ کے حقوق کیا ہیں،
کہاں پہ آپ کے حقوق غصب ہو رہے ہیں، کہاں آپ پہ ظلم ہو رہا ہے، کہاں آپ پہ زیادتی ہو رہی ہے، اور اس کے لیے داد رسی کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ میری اس کاوش میں برکت فرمائے۔ آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ میرا ساتھ دیجئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وطن عزیز کے لیے دعا۔ پاکستان پائندہ باد۔